सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज एक मुख्तसरन कुरानी वाकया मैं आपको सुनाना चाहता हूं, और इस वाकये को सुनाने का एक मकसद ये भी है कि हम अल्लाह के कलाम को पढ़ते कितना है और उसके बारे में जानते कितना है। हालांकि ये अल्लाह का कलाम एक बहुत बड़ा खजाना है। इस बात को यूं समझिए कि एक बूढ़ी खातून एक गांव में रहती थी और उसका बच्चा बाहर बैरून मुल्क कमाने के लिए गया। मां बीमार थी, गरीब थी, इलाज के पैसे भी नहीं थे, खाने पीने के पैसे भी नहीं थे। बेटा हर महीने खत लिखता, मां के पास एनवलप आता, मां उसे खोलती, अरे मेरे लाल का खत आया है। बेचारी पढ़ी लिखी थी नहीं, उस खत को चूमती और एक दराज में रख देती। हर महीने खत रिसीव होता रहा, हर महीने दराज में जाता रहा। मां के पास मां बीमारी बढ़ती गई, पैसे थे नहीं, न दवाई ले सकी, न प्रॉपर खुराक ले सकी। उसी बीमारी में मां का इंतकाल हो गया। जब कफन दफन करने लोग आए, घर की सफाई हुई, एक दराज खोली गई, बहुत सारे लेटर निकले। बेटा हर महीने मां को रकम भेजता रहा, मगर मां पढ़ी लिखी थी नहीं। वो चूम कर उस खत को तो रखती रही। हजारों लाखों रुपए आ चुके थे, उसे कैश करवा लेती, इलाज भी हो जाता, खुराक भी मिल जाती, घर भी बन जाता। बेटा हर महीने मां को भेजता रहा, मगर बेपड़ी मां समझ ही ना सकी कि ये खत है, ये मेरे लिए पैसे हैं। सच बताओ कुरान को हमने क्या किया हुआ है? चूमते हैं, आंखों से लगाते हैं, हर नए घर में कुरान रखते हैं, हर नई दुकान में कुरान रखते हैं। इसमें क्या क्या खजाना हमारे लिए मौजूद है, इसमें कौन कौन सी नेमत छुपी हुई है, हम में से किसको पता है? पढ़ने का टाइम ही नहीं है। अगर पढ़ेंगे नहीं तो उसकी बरकतें कैसे हासिल करेंगे? आज मैं अल्लाह के एक नबी का वाकया आपको सुनाना चाहता हूं। ये वो नबी हैं जिनके साथ ऐसा इम्तिहान लिया गया कि वन ऑफ द अमेजिंग स्टोरी है। आप हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम हैं। आपकी कौम बुत परस्ती करती थी। कुरान में आपके वाक़े को बयान करने के लिए पूरी सूरह यूनुस मौजूद है, और आपने अपनी कौम को डराया, बुत परस्ती ना करो, शिर्क ना करो, अल्लाह की नाफरमानी ना करो, वरना सख्त अजाब आएगा। कौम कहती कि वो बुत परस्ती करती थी, आपकी बात मानती ना थी। आखिरकार आपकी कौम को आपने कह दिया बस अब अजाब आने ही को है, किसी वक्त भी अजाब आ जाएगा। कौम ने कहा, प्लानिंग की, हजरत यूनुस पर नजर रखो, अगर ये हमारे शहर में हैं तो अजाब नहीं आएगा। जिस दिन ये शहर से निकल जाएं समझ लो अजाब आने वाला है। कमाल का अकीदा था। बुतों को पूछते थे, मगर दिल में ये भी जानते थे ये अल्लाह के नबी शहर में रहेंगे, अल्लाह अजाब नहीं भेजेगा। बहरहाल आप एक रात तशरीफ ले गए, कौम को पता चल गया, बादल भी आ गए, काली बदलियां भी आ गई, अजाब के जो आसार थे वो नमूदार हो गए। अब कौम ने क्या किया? सारी कौम मैदान में जमा हुई, नंगे सर अब अल्लाह की बारगाह में रोने लगे। जिस जिस पर जुल्म किया था उससे माफी मांगने लगे। अब जिसका कर्जा देना था उसके कर्जे लौटा दिए। बच्चे, बूढ़े, औरतें रोते रोते अल्लाह की बारगाह में दुआ करने लगे, या अल्लाह अब माफ कर दे, अजाब ना भेजियो, बुत परस्ती से तौबा करते हैं, हजरत यूनुस पर ईमान ले आएंगे, ए अल्लाह इस बार अजाब को टाल दे। इतना गिड़गिड़ाई कौम, इतना गिड़गिड़ाई कौम कि सुभान अल्लाह वो आता अजाब वापस चला गया। उधर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम बाहर शहर से ये सोचकर चले गए थे कि जब मैं वापस आऊंगा इस कौम ने तबाह हो जाना है, मगर जब आप वापस आए तो कोई अजाब नहीं आया था। तो लोगों ने कहा हुजूर अपनी कौम की तरफ जाइए। कहा मैं कैसे जाऊं? मैं अगर कौम की तरफ जाऊंगा तो कौम मुझे झूठा कहेगी। अच्छा, इनको ये नहीं पता था कि कौम ने तौबा कर ली है और हजरत यूनुस पर ईमान लाने की नीयत भी कर ली है। इधर हजरत यूनुस समझ रहे हैं कि मैं अगर शहर में चला गया तो इन्होंने तो मुझे कत्ल कर देना है कि तुम झूठे हो, तुमने कहा था अल्लाह का अजाब आएगा, अजाब आया नहीं, क्योंकि आपको यह हुक्म मिल चुका था कि अजाब आ रहा है। उस शहर में दाखिल होने की बजाय आप बाहर गए, कश्ती में सवार हुए और उस शहर से बाहर कहीं जाने के लिए रवाना हो गए। एक और आजमाइश, वतन तो छूट गया, अब कश्ती बीच समुंदर में जाकर रुक गई। अब उस जमाने की कौम का एक उसूल था कि जो भागा हुआ गुलाम होता था ना, वो जब कश्ती कहीं रुक जाए तो समझ लो उस कश्ती में कोई भागा हुआ गुलाम है। अब उन्होंने कहा कौन है? तो एक कुरानदाजी डाली गई और उस कुरानदाजी में हजरत यूनुस का नाम निकल आया। भरी कश्ती से बीच समुंदर में आपको उन्होंने दरिया में समुंदर में डाल दिया। समुंदर में डाल दिया, कश्ती आगे चली गई। अल्लाह के नबी हैं। आजमाइश देखो, अब जब समुद्र में डूबने लगे
تو ایک بڑی سی مچھلی آئی اور حضرت یونس علیہ السلام کو اس نے نگل لیا۔ آزمائش پر ایک اور آزمائش۔ اللہ اکبر، آپ کی عاجزی دیکھیں، آپ نے اس مچھلی کے پیٹ میں وظیفہ کرنا شروع کر دیا، اور یہ کون سا وظیفہ تھا؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ جو آیت کریمہ ہم پڑھتے ہیں نا، یہ کہاں سے ملی ہے؟ یہ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں اس کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ ایک عاجزی کا انداز تھا، ایک گر گڑانے کا انداز تھا، ایک توبہ کا انداز تھا۔ آپ پڑھتے رہے، مچھلی کے پیٹ میں رہے، کئی دن مچھلی کے پیٹ میں رہے۔ اس مچھلی نے آ کر کنارے پر آپ کو اگل دیا۔ اب جب آپ کنارے پر آئے، کمزور ہو چکے تھے، جلد بھی آپ کی بالکل نرم ہو چکی تھی، کھڑے ہونے کی بھی ہمت نہ تھی۔ اللہ کی شان دیکھیں، اللہ نے وہاں ایک کدو کی جو بیل تھی، ایک چھوٹا سا پودا آپ کے قریب اگ گیا، اسی سے آپ کو خوراک ملی، انرجی ملی، صحت ملی، اور کچھ دنوں کے بعد جب اپنے شہر آپ واپس آئے تو لوگوں نے آپ کو بڑی عزت کے ساتھ ویلکم کیا، آپ پر ایمان لائے اور ہنسی خوشی وہ زندگی گزارنے لگے۔ میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، یہ واقعہ میں نے کسی سٹوری بک سے نہیں سنایا، یہ واقعہ میں نے آپ کو کسی ناول سے نہیں سنایا، یہ واقعہ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان کیا۔ میں نے یہ واقعہ آج کیوں بیان کیا؟ there are two reasons۔ پہلا ریزن تو یہ ہے کہ قرآن سے محبت بڑھے، اور دوسری بات، پچھلی قوموں پر جو عذاب نازل ہوئے اس کو بیان کرنے کا قرآن میں ایک مقصد علماء نے یہ بھی بیان کیا تاکہ تم ایسا نہ کرنا، تم یہ غلطی نہ کرنا۔ دیکھو پچھلی قوموں میں کسی نے معاذ اللہ بدکاری کی، عذاب آ گیا، جھوٹ بولا، عذاب آ گیا، ناپ تول میں کمی کی، عذاب آ گیا، بچوں کے ساتھ برے فعل کیے، عذاب آ گیا، بت پرستی کی، عذاب آ گیا۔ ایسے ایسے عذابات ذکر کیے گئے کہ دیکھو تم یہ نہ کرنا۔ مگر آج ہم قرآن پڑھتے ہی نہیں ہیں تو سمجھیں گے کیسے کہ کیا کیا نہیں کرنا ہے؟ حضرت یونس علیہ السلام کے اس واقعے سے سیکھنا کیا ملا؟ صبر۔ کیسا صبر تھا! آپ سوچیں، اللہ کے نبی ہیں، وطن چھوٹا، کشتی سے پانی میں ڈال دیا گیا اور مچھلی نے پیٹ میں نگل لیا۔ ان تمام باتوں کے باوجود زباں پر شکوہ نہیں تھا، مگر آج چھوٹی چھوٹی تکلیف پر، چھوٹی چھوٹی آزمائش پر زبان پر شکوے ہیں، شکایتیں ہیں۔ اللہ نے کچھ دیا ہی نہیں، میں تو پیچھے رہ گیا کہ کسی کا احسان کیوں اٹھائیں، کسی کو حالات کیوں بتائیں، تمہیں سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تمہارے در سے ہی لو لگی۔ نہ بتایا کرے لوگوں کو اپنے پرابلمز۔ اور میں ایک اور بات بتاتا ہوں، اصل میں ہمیں بعض اوقات پتہ کیا لگتا ہے، میں بیمار ہوں نا، مجھے لگتا ہے سارے صحت مند ہیں، میں اکیلا ہی بیمار ہوں۔ کسی کا کاروبار ڈاؤن ہو جائے اس کو لگتا ہے میرا ہی بیڑا غرق ہو گیا، باقی تو سبھی ہنس رہے تھے، میں دعوت میں گیا یار سبھی چمک رہے تھے، مجھے لگا میرا تو کاروبار تباہ ہو گیا، سب کروڑ پتی ہو گئے ہیں۔ اچھا کسی کی شادی میں گئے، اس کی شادی میں سج دج دیکھی تو بندہ سمجھتا ہے یار یہ تو سارے ہی ترقی کر رہے ہیں، میں ہی ٹینشن میں ہوں۔ ایسا نہیں ہے، میں آپ کو میں اندر کی بات بتا رہا ہوں۔ زندگی کی جو گاڑی ہے نا، وہ مسائل کے پہیوں پر ہی چلتی ہے۔ دنیا میں کوئی ایسا نہیں ہے جس کے ساتھ کوئی دکھ نہیں ہے۔ پرابلمز رہیں گے زندگی میں، آزمائش کے بغیر زندگی نہیں گزرتی، مگر ہمیشہ آزمائش میں اللہ کا شکر ادا کرنا، صبر کرنا، کیونکہ رب نے تمہیں کروڑوں سے اچھا بنایا۔